अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनके आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहनशाह आगरा सरताज अर्ज़ ताज हज़रत सैयदना शाह अमीर अबुल सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह की एक ऐसी करामत जिसे सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। ये वाक़या है सैयदना सरकार अमीर अबुल रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक जादूगर जोगी का। एक जोगी जो एक औरत को अपनी तंत्र विद्या से मैना बनाकर लेकर घूमता था और उससे अपनी नफसानी ख्वाहिशात पूरी करता था। जब इसका मुकाबला हुआ सैयदना सरकार रहमतुल्लाह अलैह से तो क्या हुआ, तो मेरी आपसे मोहतरमाना गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप सब तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, जैसा कि हमने आपको हमारी पिछली वीडियो में हज़रत सैयदना अमीर अबुल अहरारी नक्शबंदी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की मुकम्मल सावाने हयात बताई थी, तो उन्हीं की एक बहुत ही मशहूर करामत जोगी जादूगर वाली वो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। सरकार अमीर अबुल रहमतुल्लाहि ताला अलैह की वैसे तो हर करामात ही तारीफ़ काबिल है और इंसानी अक्ल को हैरान कर देने वाली है, लेकिन ये करामात एक ऐसी करामत है जिसका जीता जागता नमूना आज भी आपके मज़ार अक़दस के बाहर उस कब्र की शक्ल में मौजूद है, जो इस बात की गवाही देता है कि औलिया अल्लाह के आगे बड़े बड़े जादूगर भी नतमस्तक हो जाते हैं, अपना सर खम कर देते हैं। नाज़रीन मोहतरम, सरकार अमीर अबुल रहमतुल्लाहि ताला अलैह जब आगरा में तशरीफ नुमा थे, यानी ये आपकी हयात का किस्सा है, जब आप सरकार अमीर अबुल अहरारी नक्शबंदी रहमतुल्लाहि ताला अलैह एक दिन वज़ू फरमा रहे थे तो एक बड़ा ही खतरनाक जादूगर जोगी एक मैना का पिंजरा लिए आप सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सामने से गुजरता हुआ नजर आया। अभी इस मर्दे हक की नजर उस जोगी जादूगर पे पड़ी ही थी कि इस मर्दे हक को अल्लाह तबारक व ताला के फजलो करम से, यानी सैयदना सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह को अल्लाह तबारक व ताला के फजलो करम से ये मालूम हो गया कि ये जोगी बदफैली में मुब्तला है और ये जोगी जो है ये इस मैना को जबरदस्ती कैद करके ले जा रहा है। उस वक्त तो आसपास के लोगों को ये मालूम भी नहीं था कि आखिर ये जोगी और मैना का क्या किस्सा है, लेकिन सरकार अमीर अबुल रहमतुल्लाहि ताला अलैह अल्लाह तबारक व ताला के वली कामिल हैं। आप सैयदना सरकार रोशन ज़मीर बुजुर्ग हैं, तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सामने सारा हाल आ चुका था। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उस जोगी को निकलते से ही वापस से बुलवाया, उस जोगी को बुलाया। उस वक्त हजरत अमीर अबुल रहमतुल्लाहि ताला अलैह वज़ू बना रहे थे। जैसे ही वो जोगी आप सरकार सैयदना पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सामने हाजिर हुआ, अचानक उस पर एक ऐसी हैबत तारी हो गई कि उसका कोई तिलिस्म, कोई तंत्र वहां पर काम ना कर सका और वो सर नीचे करके खड़ा हो गया, क्योंकि उसका कोई तंत्र, कोई मंत्र, कोई विद्या आप सरकार सैयदना पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सामने काम ही नहीं कर रही थी। वो तो बिल्कुल आम इंसानों की ही तरह आप सैयदना पाक रहमतुल्लाह अलैह के सामने खड़ा हो गया। आप क्योंकि अल्लाह तबारक व ताला के कामिल वली हैं, आपने अंदर से एक चादर मंगवाई और वजू के पानी के छींटे उस चादर पर मार दिए। तमाम तर लोग वहां पर जादूगर जोगी और सैयदना सरकार रहमतुल्लाहि ताला अलैह को देखकर जमा हो चुके थे। सब लोग अपनी आंखों से ये माजरा देख रहे थे कि सरकार सैयदना पाक ने तो आज किसी जादूगर को घेर लिया है। अभी आप सैयदना सरकार रहमतुल्लाह अलैह ने वो चादर उस मैना के पिंजरे पर ढाकी ही थी कि अचानक उस चादर के नीचे उसके साइज में तब्दीली होने लगी, यानी जो पिंजरा था वो धीरे धीरे बड़ा होने लगा। सब लोग दंग रह गए कि आखिर ये क्या माजरा हो रहा है। जैसे ही फिर वो चादर हटाई गई, पिंजरे पर से जब चादर हटाई गई तो जरा देर बाद मैना एक खूबसूरत औरत में बदल गई। अल्लाह अकबर। और उस चादर को ओढ़े हुए ढंग से वहीं पर बैठ गई। सब लोग अब हैरान थे कि सैयदना पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह से ये कैसी करामत सरजद हुई और ये जोगी का और इस मैना का, यानी इस लड़की का आखिर क्या माजरा है। सैयदना पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने उस औरत से, यानी उस लड़की से फरमाया, अब तुम ही इन लोगों को अपना हाल बयान करो। उस औरत ने अर्ज किया, ये जो है जोगी बहुत बड़ा जादूगर है, इसने मुझ ब्राह्मण की बेटी को अपने जादू से मैना बना दिया था और जो चाहता मुझे असली हालत में ले आता और मेरी मजबूरी से फायदा उठाता, मुझसे बदफैली भी करता और इसने मुझे बहुत सताया और बहुत तड़पाया है। जब उस जोगी जादूगर का कोई इल्म ना चला और वो सैयदना पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सामने शर्मसार हो गया, तो ये सब मामला देखकर कि सैयदना पाक ने एक चादर के जरिए से ही उसका पूरा तंत्र खोल दिया, तो वो आप हजरत सैयदना पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के कदमों में गिर गया और रो रो कर आपसे माफिया मांगने लगा, तौबा करने लगा और सैयदना पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दस्ते हक परस्त पर उसने हक का रास्ता मंजूर कर लिया।
سیدنا پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کیونکہ اللہ کے ولی ہیں تو آپ نے رحم دلی دکھاتے ہوئے ان دونوں کو ہدایت و نصیحت فرمائی اور اس کے بعد دونوں کو اسلام میں داخلہ کر لیا۔ جوگی کا نام بدل کر صوفی علاقی اور مینا کا نام زاہدہ بھی رکھا گیا۔ ان دونوں کا نکاح حضرت سیدنا پاک رحمت اللہ تعالی علیہ نے خود پڑھایا اور ان دونوں کو ایک ایسے رشتے میں باندھ دیا جس کے بعد ان سے کوئی گناہ سرزد نہ ہو۔ زاہدہ بی کو اپنی بیٹی بنا لیا اور اس جوگی کو بھی آپ نے نیک اور پرہیزگار متقی بنا دیا۔ آج بھی اس جوگی اور اس مینا یعنی کہ زاہدہ بی کی مزار یعنی ان کی قبر آج بھی سرکار سیدنا پاک رحمت اللہ تعالی علیہ کے قدم مبارک کی طرف کھلے میدان میں دونوں کی قبر موجود ہے، اور اس وقت آپ کو جو اسکرین پر دونوں قبریں دکھائی دے رہی ہیں یہ ان دونوں ہی جوگی اور جوگن کی مزار ہے، آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی کہ اولیاء اللہ جس کو چاہیں اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہدایت دے دیتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان اولیاء اللہ کو اسی لیے دنیا میں بھیجا تاکہ یہ لوگوں کو نصیحت و ہدایت دے سکیں، بھٹکے ہوئوں کو راہ بتا سکیں، گمراہوں کو راہ حق پر لا سکیں۔ ناظرین محترم، بہت سارے لوگ اولیاء اللہ کے جو منکر ہوتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ اولیاء اللہ کچھ نہیں ہوتے، تو پھر یہ جو مزارات آج بھی موجود ہیں اور یہاں پر جوگ در جوگ جو بھیڑیں لگی ہوئی رہتی ہے، آخر یہ کس بات کا ثبوت ہے؟ ناظرین محترم، اولیاء اللہ کا فیض آج بھی جاری ہے کیونکہ یہ مردان حق آج بھی اپنی قبروں میں زندہ ہیں اور یہ ہماری باتوں کو سنتے بھی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیضان کو ان کے ذریعے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ پھیلا دیتا ہے۔ ناظرین محترم، آج بھی اولیاء اللہ کے مزار پر جو سکون آپ کو ملتا ہے وہ کسی اور جگہ پہ نہیں ملتا۔ جیسا سکون آپ کو مسجد میں عبادت کے وقت ملتا ہے ویسا ہی سکون آپ کو اولیاء اللہ کے مزار شریف کے باہر بھی ملے گا، کیونکہ جہاں جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کے نیک بندے، برگزیدہ بندے موجود ہوتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت وہاں پر برستی رہتی ہے۔ اور سیدنا پاک رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانے کا تو کیا کہنا۔ ناظرین محترم، جب ہماری بھی یہاں پر حاضری ہوئی اور یہاں پر لوگوں سے جب بات ہوئی تو سبھی لوگوں کا یہی کہنا تھا کہ یہاں پر ایک ایسی رحمت حق برستی ہے کہ یہاں پر بے چین روحوں کو بھی چین مل جاتا ہے، بے چین دلوں کو سکون مل جاتا ہے، اور یہاں پر قلب کو راحت ملتی ہے، روح کو سکون ملتا ہے اور ایمان کی تازگی ہمیں حاصل ہوتی ہے، اور یہ ہم نے خود بھی محسوس کیا ہے۔ اگر آپ بھی کسی اولیاء اللہ یا کسی بزرگان دین کا کوئی واقعہ، کرامات یا معلومات ہمارے چینل سے شیئر کروانا چاہتے ہیں، اور آپ اگر چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی معلومات کو ہمارے چینل سے شیئر کریں تو فیس بک یا انسٹا پیج پیغام اولیاء پر ہم سے کانٹیکٹ کریں، وہاں آپ ہم سے بات بھی کر سکتے ہیں اور اپنی معلومات ہم تک پہنچا بھی سکتے ہیں۔ فیس بک پیج پیغام اولیاء اور انسٹاگرام پیج پیغام اولیاء کو فالو کریں اور ہم سے جڑیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمیں تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین سے محبت رکھنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں ہر برے کام، ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، اور ہمیں صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق اور رفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔